बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका अल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक़्तहमी या मुहम्मद तवज्जह बिका इला रब्बिका फ़ी हाजति हाज़िही लितुक्सली फ़शफ़ू फ़ी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवाल वल आफ़ात व तक़्ज़ी लना बिहा जमीउल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमीइस सय्यात व तरफ़ुना बिहा इंदका आला दरजात व तुबल्लिगुना बिहा अक़सल ग़ायात मिन जमीइल ख़ैरात फ़िल हयात बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। फ़ज़ाइल सब्र से ये जिल्द है फ़ज़ाइल सब्र शुक्र की। हज़रत इस दुनिया को दारुल अस्बाब और असबाब को पूरी तरह इस्तेमाल करना और फिर नतीजा अल्लाह पे छोड़ना, ये मोमिन की शान होती है। इसी के ऊपर बात चल रही है। तदावी, इलाज मुआलजा, दुआ और दवा, इसी तरह इन सारों में एतदाल को बरकरार रखना, वो भी करे और जो पेश है उस पर फिर राज़ी बर रज़ा रहे। इसमें फिर दुआ के साथ साथ जो नाख्वानदा लोग होते हैं, जो पढ़ने लिखने की कुदरत नहीं रखते या मासूम बच्चे होते, तो उनके लिए हमारे बुज़ुर्गों में तावीज़ का भी और इसी तरह दम का भी, ये चीज़ें हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से साबित हैं। रुक़या जो है, दम को कहते हैं, ये सारे चीज़ें हैं। लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा इन्हमाक, इसको हज़रत ने पसंद नहीं फरमाया। फरमाते हैं कि मुझे, हज़रत का 35 नंबर सफ़े का आखिरी सा है, 4 वर्ग का ख़त लिखना मुझको आसान है, मगर 2 लकीर तावीज़ की खींच देना मुश्किल है। और मैं तावीज़ों को हराम नहीं कहता, लेकिन हर जैसे रग़बत होना भी तो ज़रूरी नहीं है। बाज़ लोग ताउन का तावीज़ और नक्श मांगते हैं। हज़रत के ज़माने में ताउन फैला था और जिसमें उन्होंने ये नश्र तीब शुरू फरमाई थी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के ऊपर, और जो हम लोगों ने भी अपने बयानात में शुरू में ये शेर पढ़ते हैं, या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। ये हज़रत हर मजलिस और हर सफ़े के आखिर में लिखते थे। फरमाते थे कि पहले तो मैं इत्तेफाकन समझता था कि जिस दिन वो होता था तो इलाके में कोई वाक़या पेश नहीं आता था, और जिस दिन छूट जाता था तो कोई न कोई वाक़या पेश आ जाता था। फिर मैंने इसको एतकादन शुरू कर दिया, तो अल्लाह पाक ने उस वबा से सारे इंसानियत को निजात दिलाया। हज़रत की तजर्बात की बुनियाद पे हम लोगों ने भी कई मौक़ों पे इसको शुरू किया और अभी भी शुरू किया हुआ है। अल्लाह पाक उसकी शिद्दत में कमी ला रहे हैं, होती चली जा रही। पाकिस्तान में भी मुझसे ख़ुद हमारे डॉक्टर जुनेद जो हैं, ज़ीशान जुनेद, जो बड़े पाए के हैं कराची में, मैं दुबई और सऊदी अरब आने से पहले उनके पास गए तो वो हैरान थे। कहते कि हज़रत, हमारे और इंडिया की बहुत सी चीज़ें जो है, आब व हवा और माहौल मिलता जुलता है, वहाँ तो बड़ी भयानक शक्ल अख्तियार करो। कराची कैसे और पाकिस्तान कैसे इन शिद्दत के असरात से महफूज हो गया। मैंने उन्हें बताया, मुझे तो और समझ नहीं आती, लेकिन हमारे बुज़ुर्गों में ऐसे वबाओं के मौके पे ये अमल है, वो हम भी करते हैं, दोस्तों को भी कहते हैं
کہ اس کی کثرت کرو، تو الحمدللہ پاکستان میں ہمارے دوستوں نے اس کو شروع رکھا، بہت فائدہ ہوا۔ جب بندہ یہاں پہنچا تو بہت شدید تھی ساری چیزیں، ساری دکانیں بند تھی، سب کچھ تھی، تو ہم لوگوں نے، بندہ جب جاتا تھا، وہ ڈاکٹر جنید نے کہا تھا کہ 6 کلومیٹر کم از کم آپ کی واک ہونی چاہیے۔ پہلے تو طواف ہوتا تھا، طواف میں الحمدللہ ہماری اس کی کمی پوری ہو جاتی، تو بندہ پیدل توسیع جو ملک عبداللہ ہو رہے، تو ایک ہو کا عالم ہوتا تھا، اور لوگ دیکھ کے مجھ سے پوچھتے تھے حرم سے ہو کے آ رہے ہو؟ اب الحمدللہ کافی رونق و چہل پہل ہو گئی ہے، حرم شریف کی رونقیں بھی بحال ہو گئیں، اور سڑکوں کے اوپر نقل و حرکت بھی کافی ہو گئی۔ اللہ تعالی ہمارے سارے بلاد اسلامی کو ہر قسم کی شرور و فتن سے بچائے اور بلا و وباؤں سے بچائے۔ تو حضرت فرما رہے ہیں کہ تعاون کے زمانے میں بھی نقش مانگتے صاحب التعاون نے تعویذ، تو جب کارآمد ہو، جب کہ تعاون باہر سے آیا ہو، تعاون تو تمہارے گھر کے اندر ہے، اور اندروں سے یہ نہ سمجھو کہ تعاون چوہوں سے ہوتا ہے، چوہوں بیچاروں سے کیا تعاون آتا، ایک اور چوہا ہمارے اندر ہے، وہ تعاون کا اصلی سبب ہے، اس چوہے کا نام نفس ہے، ہمارے نفس کی شرارتیں اور قدورتیں، جو رات دن ہم سے گناہ کراتا ہے، اور گناہوں سے وبا آتی ہے۔ یہ جتنی بھی ظاہر الفساد فی البر والبحر جو ہے، اس کو کہے کہ یہ اس نفس کی شرارتوں گناہوں سے وبا آتی ہے، اور تغیر آتا ہے، زلزلے آتے ہیں، یہ معنی ہیں اندر ہونے کے۔ جب یہ ہے تو پھر تعویذوں سے کیا ہوتا ہے؟ جو اصلی سبب ہے یعنی معصیت، اس کا علاج کرو۔ اس کی ایسی مثال ہے کہ چور گھر کے اندر اور باہر سے کنڈی اور کفر لگا دو۔ مولانا فرماتے مرحوم صاحب رحمہ اللہ، درب مست و دشمن اندر خانہ بود، ہیل فرعون زی افسانہ بود۔ مرحوم صاحب رحمہ اللہ بھی عجیب شان والے تھے جی، اللہ ان کے درجے بلند فرمائے۔ دروازہ بند کر دیا، حالانکہ دشمن گھر کے اندر موجود تھا۔ فرعون کا ہیلا اس افسانے کی بنا پر تھا، یعنی اس کا نفس جو تھا انا ربکم الاعلی۔ تو صاحب ان خارجی تدبیروں سے کیا ہوتا ہے؟ جبکہ تعاون اندر موجود ہے۔ ایک پٹھانوں کی بستی تھی، اس میں 2 بھائی رہتے تھے، ان کی بیمار تھی، ماں بیمار تھی، دونوں نے صلاح کی، مشورہ کیا کہ موت کو اندر نہ آنے دو۔ دونوں بھائی دونوں دروازوں پر بیٹھ گئے۔ صبح کو ماں کو مرا پایا۔ ہر شخص نے دوسرے پر الزام رکھا کہ تیرے دروازے سے موت آئی۔ غرض تکرار بڑھا اور لڑ کر وہیں ڈھیر ہو گئے، ایک دوسرے کو مار دیا۔ یہاں بھی موت اس وقت اندر تھی، اور یہ باہر کی تدبیریں کر رہے تھے۔ ایسی حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا تھا کہ اگر کسی کو ایسی کوٹھڑی میں بند کر دیں کہ وہ چاروں طرف سے بند ہو، تو رزق کہاں سے آئے گا؟ فرمایا جہاں سے موت آئے گی، یعنی اللہ تعالیٰ موت کی طرح رزق کو بھی اندر پیدا کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا خوب جواب دیا
ہمارے ان حضرات کی باتوں میں کیا حکمت ہوتی ہے، کیا شان ہوتی ہے۔ یا رب صلی وسلم دائما ابد اللہ حبیبک خیر خلق کلہم، آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔